मेरी मुंतखब गज़लें। दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका इस्तकबाल, वेलकम, स्वागत। पेश हैं कुछ गज़लें। गज़ल का मतलब देखिए कि मैख़ाने ये ऐसे बला-नोशों से भरे हैं। मैख़ाने ये ऐसे बला-नोशों से भरे हैं, जो जश्न मनाएँगे कि वो पी के मरे हैं। पड़ जाती है कम सबको ही ये उम्रे मुकर्रर। पड़ जाती है कम सबको ही ये उम्रे मुकर्रर। हल सारे सवालात यहाँ किसने किए हैं। सच कहने की हिम्मत भी अमूमन नहीं होती। सच कहने की हकीकत भी सच कहने की हिम्मत भी अमूमन नहीं होती। हम झूठ भी कहते हुए हर बार डरे हैं। चेहरे पे यहाँ सिर्फ नुमाइश है खुशी की। चेहरे पे यहाँ सिर्फ नुमाइश है खुशी की। सूखे हुए पेड़ों पे उगे बर्ग हरे हैं। बतलाएंगे हम भी ना अगर कैसे चलेगा। बतलाएंगे हम भी ना अगर कैसे चलेगा। उनको है कहाँ इल्म कि हम दिल के खरे हैं। ये भीड़ ही दुनिया की बिठाती है हमें पास। ये भीड़ ही दुनिया की बिठाती है हमें पास। खाली है अगर रेल तो सब बैठे परे हैं। और गजल का आखिरी शेर देखिए कि मेहनत से जिया है कोई किस्मत से जिया है। मेहनत से जिया है कोई किस्मत से जिया है। तैरे हैं कई लोग तरे हैं। और एक गजल और देखिए कि हकदारे अना कोई भी कमतर नहीं होता। हकदारे अना कोई भी कमतर नहीं होता। रुतबे में कोई चाहे बराबर नहीं होता। रुतबे में कोई चाहे बराबर नहीं होता। सहरा में बदल जाए समुंदर कोई चाहे। काबिल गौर शेर कि सहरा में बदल जाए समुंदर कोई चाहे। सहरा यहाँ कोई भी समुंदर नहीं होता। पोशीदा तमन्ना कोई दिल में है जरूरी। पोशीदा तमन्ना कोई दिल में है जरूरी। ख्वाबों के लिए लाजमी बिस्तर नहीं होता। मालूम नहीं कितनी अभी दूर है मंजिल। मालूम नहीं कितनी अभी दूर है मंजिल। जीवन में कहीं मील का पत्थर नहीं होता। इस कीमती पोशाक का ही रोब बहुत है। इस कीमती पोशाक का ही रोब बहुत है। गर हाथ में अब आपके खंजर नहीं होता। बेकार के ही लोग ज्यादा हैं मुअज्जज। बेकार के ही लोग ज्यादा हैं मुअज्जज। जैसे कि किसी काम का गौहर नहीं होता। और गजल का मक्ता देखिए कि जानिब किसी जालिम की दलीलों पे न जाओ। जालिम जानिब किसी जालिम की दलीलों पे न जाओ। बिल्ली के लिए पैदा कबूतर नहीं होता। और एक गजल और देखिए कि अफसर हैं जो वो वक्त पे दफ्तर नहीं जाते। अफसर हैं
جو وہ وقت پہ دفتر نہیں جاتے، جو رند ہیں جب تک نہ پیئیں گھر نہیں جاتے، محنت سے فقط اپنی کمائی ہے یہ دولت محنت سے فقط اپنی کمائی ہے یہ دولت، یہ جھوٹ سنے ہم سے سراسر نہیں جاتے، ہم کو ہی یہ کہتے ہیں کہ رہو چھپ کے گھروں میں، ہم سے ہی یہ کہتے ہیں رہو چھپ کے گھروں میں، اب قید کیے ان سے ستمگر نہیں جاتے، جب کام پڑے گا تو چلے جائیں گے ہم بھی، جب کام پڑے گا تو چلے جائیں گے ہم بھی، ہم روز ستانے اسے مندر نہیں جاتے، طوفان ہی ڈوبے ہیں سمندر میں امڑ کر، طوفان ہی ڈوبے ہیں سمندر میں امڑ کر، طوفانوں میں بہہ کر یہ سمندر نہیں جاتے، اس ملک سے جانے کی کہیں سوچ رہے ہو، قابل غور شعر، کہ اس ملک سے جانے کی کہیں سوچ رہے ہو، اس ملک سے آگے تو سکندر نہیں جاتے، اور غزل کا مقطع دیکھیے کہ ان پیڑوں پہ جانے وہی ثمرات پکے ہیں، ان پیڑوں پہ جانے وہی ثمرات پکے ہیں، پھینکیں جہاں الفاظ سے پھینکے جہاں اطفال سے پتھر نہیں جاتے، پھینکے جہاں اطفال سے پتھر نہیں جاتے، ایک اور غزل دیکھیے، چھوٹی سی غزل ہے کہ اتنا ہی بہت ہے کہ غزل کا مطلب کہ اتنا ہی بہت ہے کہ خطرناک نہیں ہے، اتنا ہی بہت ہے کہ خطرناک نہیں ہے، بے جا یہ شکایت ہے کہ وہ پاک نہیں ہے، بھٹکیں گے دکانوں پہ یوں ہی لوگ کہ جب تک بھٹکیں گے بھٹکیں گے دکانوں پہ یوں ہی لوگ کہ جب تک فیشن ہے مقرر کوئی پوشاک نہیں ہے، چھانو گے اگر خاک تبھی علم یہ ہوگا، چھانو گے اگر خاک تبھی علم یہ ہوگا، اس خاک میں دنیا کی پڑا خاک نہیں ہے، اس ملک میں حالت ہے بری پیشہ وروں کی، اس ملک میں حالت ہے بری پیشہ وروں کی، کشتی وہ چلاتا ہے جو تیراک نہیں ہے، اور غزل کا آخری شعر ہے کہ سچ بول کے شرمندہ جو کرتا ہے جہاں کو، سچ بول کے شرمندہ جو کرتا ہے جہاں کو، ظاہر ہے وہ بے باک ہے چالاک نہیں ہے، اور ایک غزل اور دیکھیے غزل کا مطلب ہے کہ سمجھے تھے کہ تم غم کی دوا ڈھونڈ رہے ہو، سمجھے تھے کہ تم غم کی دوا ڈھونڈ رہے ہو، پر تم تو کوئی آب بقا ڈھونڈ رہے ہو، کہہ دو کہ نہیں بدلا تمہیں سے یہ زمانہ، کہہ دو کہ نہیں بدلا تمہیں سے یہ زمانہ، کیوں اس میں زمانے کی خطا ڈھونڈ رہے ہو، ہر شخص یہاں تم کو منافق ہی ملے گا، ہر شخص یہاں تم کو منافق ہی ملے گا، کیوں شہر میں ایک صاف ہوا ڈھونڈ رہے ہو، نیکی و بھلائی کا تجسس ہے یہاں گر، نیکی و بھلائی کا تجسس ہے یہاں
घर समझो किसी सहरा में घटा ढूंढ रहे हो। जिस मुल्क में मिलता है मुकद्दर के मुताबिक, जिस मुल्क में मिलता है मुकद्दर के मुताबिक, उस मुल्क में मेहनत का सिला ढूंढ रहे हो। वो दे तो गया है तुम्हें कुदरत का खजाना, वो दे तो गया है तुम्हें कुदरत का खजाना, क्या और है हसरत जो खुदा ढूंढ रहे हो। और गजल का मक्ता देखिए कि मिल जाए तो हमसे भी मिलाना कोई जानिब, मिल जाए तो हमसे भी मिलाना कोई जानिब, गर तुम भी यहाँ अहले वफा ढूंढ रहे हो। इस गजल में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी ही। अगर मेरी ये गज़लें या कुछ शेर आपको पसंद आए हों तो मेरी इस वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया, थैंक्स, धन्यवाद।